अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सकूत ढाका के बाद जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को बाकी मानदा पाकिस्तान का सदर और चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर लगाया गया तो होश व हवास बहाल होते ही भुट्टो ने आहिस्ता आहिस्ता मशरक़ी पाकिस्तान को बासियत बांग्लादेश तस्लीम करने की एक खामोश मुहिम का आगाज़ कर दिया। उस वक्त कौम इंतहाई जज्बाती कैफियत में थी और कोई ये नाम सुनने को भी तैयार ना था। ये शिकस्त न सिर्फ पाकिस्तान के मुसलमानों के लिए पसमुर्दगी और खजालत का बायस थी, बल्कि उम्मत मुसलमान के बेशतर अफराद इसे मुसलमानों की तारीख़ का सबसे बड़ा अलमिया करार देते थे। सऊदी अरब में शाह फैसल हुक्मरान थे। बांग्लादेश से हाजियों का जहाज़ नौज़ैदा मुल्क का परचम लहराता हुआ जब जद्दा के करीब पहुंचा तो सऊदी हुकूमत ने इसके दाखिले पर पाबंदी लगा दी और इस शर्त पर अंदर आने दिया कि पाकिस्तानी परचम लहरा कर बंदरगाह पर आएँ। इस जज्बाती फ़ज़ा में पाकिस्तान की मियाँ वाली जेल में एक अहम कैदी शेख मुजीबुर रहमान कैद था। इसे 25 मार्च 1971 को उसकी रहायशगाह धान मंडी से गिरफ़्तार करके पहले फैसलाबाद फिर मियाँ वाली जेल में रखा गया। वो 9 माह तक ज़ेर हिरासत रहा और फिर उसे 8 जनवरी 1972 को अचानक लंदन पहुंचा दिया गया। शेख मुजीबुर रहमान की रिहाई के साथ ही लातदाद कहानियाँ पूरे मुल्क में गर्दिश करने लगी। इनमें सबसे अहम ये थी कि शेख मुजीब ने जाने से पहले भुट्टो को कहा था कि मैं मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म हूँ, मैं टीवी पर आकर तकरीर करता हूँ कि इंडिया फ़ौरन अपनी अफ़वाज मशरक़ी पाकिस्तान से निकाले। उस वक्त पीपल पार्टी के जाले इस इल्ज़ाम की सख्ती से तरदीद करते फिरते थे, मगर 50 साल बाद जैसे अमरीकी दस्तावेज़ात खोली जाती हैं, शेख मुजीबुर रहमान की सिक्योरिटी पर तैनात राजा अनार खान ने 2015 में इसी तरह पूरी कहानी को तश्ते ज़ुबान कर दिया। राजा अनार खान स्पेशल ब्रांच का एक इंस्पेक्टर था जिसे एक कैदी की हैसियत से शेख मुजीब के साथ जेल में रखा गया था। उसके बकौल इन 9 महीनों में शेख मुजीब को अखबारात, रसायल, रेडियो और टेलीविज़न से बिल्कुल महरूम रखा गया और उसे कुछ खबर नहीं थी कि इसका मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन चुका है। राजा अनार खान के मुताबिक 20 दिसंबर 1971 को सदर और चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर भुट्टो शेख मुजीब से मिलने मियाँ वाली जेल आया। मुजीब हैरान होकर बोला, आप यहाँ कैसे? भुट्टो ने कहा, मैं सदर और चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर हूँ। मुजीब हैरत से पूछा, ये कैसे? भुट्टो ने जवाब दिया, मशरक़ी पाकिस्तान पर कब्ज़ा हो चुका है, भारत के सामने पाकिस्तानियों ने हथियार डाल दिए हैं और जनरल याहिया ने इस्तीफ़ा दे दिया है। शेख मुजीब ये सुनते गुस्से में आग बगोला होकर कुर्सी से उठ खड़ा हुआ और तहक़ीर अमेज़ लहजे में बोला, ये कैसे मुमकिन है? तुम कैसे सदर बन सकते हो? तुम तो एक शिकस्त खुर्दा शख्स हो। तुम्हारी पार्टी तो इलेक्शनों में एक अक़लियती पार्टी थी। मैं अक्सरियती पार्टी का लीडर हूँ। ये मेरा हक़ है कि मैं सदर की कुर्सी पर बैठूँ। मुझे फ़ौरन रेडियो या टेलीविज़न पर ले चलो और मैं इस सब के ख़िलाफ़ बात करूँगा और मशरक़ी पाकिस्तान को वापस साथ ले आऊँगा। मैं ही इन तमाम चीज़ों को ख़त्म करवा सकता हूँ। भुट्टो ने उसे हाथ के इशारे से कहा, इत्मीनान करो, अब ये एक हकीकत है, बैठ जाओ। शेख मुजीब बैठ गया और कहने लगा कि यह सब अवामी लीग के ताजदीन अहमद की कारस्तानी है, जिसे जिला वतन हुकूमत का वज़ीर-ए-आज़म बनाया गया था। यकीनन उसने भारत के साथ साज़बाज़ की होगी। ये तमाम गुफ्तगू राजा अनार खान पर्दे के पीछे खड़ा सुन रहा था, जो उसने 50 साल बाद बताई। उसने बताया कि भुट्टो के जाने के बाद मुजीब ने ख़ुद को कमरे में बंद कर लिया और वह दरवाज़ा पीटने पर भी दरवाज़ा नहीं खोलता था। काफ़ी देर बाद वह मसल्ले पर सजदा रेज़ हुआ और रोते हुए ज़ोर ज़ोर से पुकारा, या अल्लाह, ये कैसे हो गया? मैं तो ये नहीं चाहता था। इसी कहानी को स्टेनले वालपोर्ट ने अपनी किताब जुल्फ़ी भुट्टो ऑफ पाकिस्तान में भी लिखा है कि मुजीब ने भुट्टो को पेशकश की थी कि हम दोनों मुल्कों की कन्फेडरेशन बना लेते हैं, सब मुझ पर छोड़ दो, मुझ पर भरोसा करो। यही वजह है कि महमूद रहमान कमीशन के सामने याहिया खान ने हलफ पर जो बयान जमा करवाया है, इसमें उसने तहरीर किया, इट वाज़ भुट्टो नॉट मुजीब हु ब्रोक पाकिस्तान। ये भुट्टो था जिसने पाकिस्तान तोड़ा, मुजीब नहीं। मुजीब चाहता था कि इसे रेड क्रॉस के हवाले किया जाए या ढाका भेजा जाए, लेकिन भुट्टो ने इसे बराह रास्त बांग्लादेश भेजने की बजाय लंदन भेजा
لندن جو تخلیق پاکستان سے لے کر آج تک ہمارے فیصلوں پر مسلسل اثر انداز ہوتا چلا آ رہا ہے۔ عالمی طاقت امریکہ بھی اس خطے میں کام کرنے کے لیے برطانوی خفیہ ایجنسیوں سے براہ راست رہنمائی لیتی ہے۔ شیخ مجیب کے لندن ایئرپورٹ پر اترنے کے فوراً بعد لندن کا کھیل شروع ہوا۔ جہاز کے اترنے سے پہلے ہی اندرا گاندھی اور برطانوی وزیر اعظم ایڈورڈ ہیتھ کے درمیان فون پر گفتگو ہوئی، جس میں اندرا گاندھی نے کہا کہ وہ خصوصی طیارہ بھجوا رہی ہے تاکہ مجیب کو براستہ نیو دلی ڈھاکہ پہنچایا جا سکے۔ یہاں سے لندن پلان کا آغاز ہوا۔ 3 لوگوں کو اس طیارے میں بھیجا گیا۔ بھارتی راہ کا سربراہ رام ناتھ کاؤ، اندرا گاندھی کا اسپیشل ایڈوائزر پی این لیکسر اور سیکرٹری خارجہ ٹی این کول۔ باقی 2 لوگ تو دیگر سفارتی ضروریات کے لیے گئے تھے، جبکہ اصل کردار راہ کے چیف رام ناتھ کاؤ کا تھا۔ اترتے ہی شیخ مجیب الرحمان سے میٹنگ شروع ہوئی، جسے برطانوی حکومت نے خصوصی طور پر منعقد کروایا تھا اور جو 3 گھنٹے تک جاری رہی۔ مجیب پاکستان خصوصاً بھٹو سے مایوس ہو کر آیا تھا اور یہاں آنے پر اس کے پاس گزشتہ 9 ماہ میں بنگالیوں پر ہونے والے مظالم کی کہانیاں بھی پہنچ چکی تھیں، اس لیے وہ بدلا ہوا نظر آ رہا تھا۔ بقول تفصل مانک میاں ایڈیٹر اتفاق کے، مجیب کو پاکستانی افواج کے مظالم کے تمام شواہد برطانوی خفیہ ایجنسی M16 نے اترتے ہی فراہم کر دیے تھے۔ کاؤ کے مطابق اس کی حیرانی کی اس وقت انتہا نہ رہی جب شیخ مجیب نے اسے ایک لفافہ تھمایا جس میں ایک خط تھا جو اس نے 23 دسمبر 1962 کو بھارتی وزیر اعظم جواہر لال نہرو کو لکھا تھا کہ وہ بنگلہ دیش کی آزادی کی تاریخ میں اس کی مدد کرے۔ کاؤ نے سوچا کہ جیل سے آنے والے مجیب کے پاس یہ لفافہ کہاں سے آ گیا۔ پھر مجیب سے سوال کیا گیا کہ اگر بھارت اس کی مدد نہ کرتا تو کیا اس کے پاس کوئی دوسرا راستہ تھا؟ مجیب نے کہا بالکل نہیں۔ کاؤ لکھتا ہے کہ جب میں نے راہ کی فائلیں نکالی تو پتہ چلا کہ شیخ مجیب کو اس شرط پر مدد کے لیے کہا گیا تھا کہ اس کی تاریخ بنگالی قوم پرستی، سیکولر ازم، لبرل ازم اور گاندھی کے عدم تشدد کے فلسفے پر مبنی ہوگی۔ 13 گھنٹے لمبی فلائٹ میں ایک لمحے کے لیے مجیب نے کاؤ کے کان میں سرگوشی کی کہ تم میری اندرا گاندھی سے ملاقات کراؤ، میں اس سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ 31 مارچ تک بھارتی افواج بنگلہ دیش سے نکال لے۔ کاؤ کہتا ہے کہ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ بات مجیب کو ایڈورڈ ہیتھ نے سکھائی ہوگی، کیونکہ جب ہیتھ مجیب سے ملا تو اس نے کہا تھا کہ ہم تمہاری ہر طرح کی مدد کریں گے، لیکن ہم تمہیں تسلیم اسی وقت کریں گے جب بھارتی افواج وہاں سے نکلیں گی۔ یہ تھا پہلا اہم لندن پلان جو پاکستان ہی نہیں بھارت کے خلاف بھی استعمال ہوا۔ جاری ہے۔ ناظرین، آپ سے گزارش ہے چینل پر نہیں ہیں تو چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور چینل کا خیال رکھنا، اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔